इलेक्ट्रिक के दावे हवा हो गए। कराची नगर नगर मोहल्ला मोहल्ला लोड शेडिंग की लपेट में। लोड शेडिंग का दौरानिया 12 घंटे तक जा पहुंचा। बिजली जाना जहां गुनाह था वहां भी अंधेरे और एसी बंद। लियारी, बल्दिया टाउन, अरंगी टाउन, इत्तेहाद टाउन, मच्छर कॉलोनी, फकीर कॉलोनी, थाना दर में अब तक सूरत हाल। गुलशन इकबाल, गुलिस्तान जौहर, क्लिफ्टन, तारिक रोड में भी बत्ती गुल। मलीर, कोरंगी, लांधी, गुलशन हदीद, शाह फैसल और शाह लतीफ टाउन भी मुतासर। बिजली की बंदिश के बाद शहरी मुश्किलात का शिकार। शदीद गर्मी में लोड शेडिंग ने जिंदगी अजाब बना दी। हाई लॉस एरियाज में लोड शेडिंग का दौरानिया बढ़ा दिया गया कि इलेक्ट्रिक का मौक़िफ़। वज़ीर तवानाई सिंध इम्तियाज शेख का वफाकी वज़ीर खुर्रम दस्तगीर से राबता। बिजली की लोड शेडिंग और तवानाई बहरान पर वफाकी वज़ीर को आगाह किया। तवानाई बहरान पर जल्द काबू पाएंगे। खुर्रम दस्तगीर की यकीन दहानी। इम्तियाज शेख ने कहा, 4 सालों तक मुसल्लत नाअहलों की नाकामियों का खमियाजा आवाम को भुगतना पड़ रहा है। शहरी महंगी तरीन बिजली के बिल भरने की सकत नहीं रखते। कराची में मैट्रिक और इंटर के इम्तिहानात शुरू। सेंट्रल जेल में भी इम्तिहानात मरकज सज गया। इम्तिहानी मराकज में लोड शेडिंग ना की जाए। सूबाई वज़ीर जामियात इस्माइल राहो ने वफाक को खत लिख दिया। NED में खिताब में कहा, दहशतगर्दी के गैर मामूली हालात से गुजर रहे हैं। मुल्क की तरक्की ना चाहने वाले दहशतगर्दी में मुलव्वस हैं। तलबा और असातिज़ा का एहतराम मुतासर नहीं होने देंगे। तलबा को चाहिए कि वो सिक्योरिटी एहलकारों से ताउन करें। जामिया में तालिब इल्म पर तशद्दुद वाक़े की रिपोर्ट आने के बाद कार्रवाई की जाएगी। मैट्रिक बोर्ड के एडमिट कार्ड्स में गलतियों की भरमार। एडमिट कार्ड्स की नकूल सिटी 21 ने हासिल कर ली। कई एडमिट कार्ड्स पर तलबा तस्वीर गलत चिपसा, किसी पर नाम गलत दर्ज। मुतासर तलबा का कहना है कि रुजू करने पर गलतियां दुरुस्त नहीं की जा रही। बोर्ड हुकाम का मौक़िफ़ था, तलबा पेपर दें, मार्कशीट में गलती दुरुस्त की जाएगी। कराची में लीमू की कीमत कुव्वत खरीद से भी बाहर। 950 से कम होकर 800 रुपये किलो पर आ गया। दीगर सब्जियां भी सस्ती होने लगी। प्याज 20 रुपये सस्ती होकर 80 रुपये फी किलो हो गई। टमाटर 80 रुपये फी किलो तक फरोख्त। यूटिलिटी स्टोर्स आवाम की ज़रूरियात पूरा करने से कासिर। आवाम का इलाकाई किराना स्टोर्स पर भी अशिया पर सब्सिडी देने का मुतालबा। कहते हैं यूटिलिटी स्टोर्स पर सस्ती अशिया खरीदने के लिए दूर दूर से आते हैं। शहर में छोटे बड़े मजमूई तौर पर 88 से 90 यूटिलिटी स्टोर्स मौजूद। ऑल पाकिस्तान CNG एसोसिएशन का मुतालबात की मंजूरी तक CNG स्टेशंस बंद रखने का ऐलान। रहनुमाओं का कहना है 300 रुपये किलो CNG बेचना मुमकिन नहीं। पेट्रोलियम मसनूआत की तरह CNG पर भी सब्सिडी टैक्सेस में रियायत दी जाए। डॉलर की ऊंची उड़ान, रुपया दबाव का शिकार। अमेरिकी डॉलर ने पिछले तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए। इंटरबैंक में अमेरिकी करेंसी पहली बार 194 रुपये से भी तजावुज कर गई। जबकि स्टॉक एक्सचेंज में कारोबारी हफ्ते के पहले रोज शदीद मंदी का रुझान। कारोबार के दौरान 900 पॉइंट्स की कमी हो गई। 42,000 पॉइंट्स की सतह तक गिर गया। मुल्क की मुआशरत के लिए एक और बड़ी मुश्किल। अप्रैल 2022 में पेट्रोलियम मसनूआत की दरामदी बिल में इजाफा। 2 अरब 22 करोड़ डॉलर की रिकॉर्ड सतह पर पहुंच गया। तारीख में पहली बार 10 माह में 17 अरब डॉलर मालियत की पेट्रोलियम मसनूआत दरामद। पुराने करेंसी नोट को तब्दील कराने में 1 साल की तोसी। बड़े साइज के नोट 31 दिसंबर तक तब्दील कराए जा सकेंगे। बड़े साइज वाले 10, 5, 50, 100 और 1000 के नोट तब्दील कराने के लिए मोहलत। मॉनसून बारिशों से कबल वाटर बोर्ड में इमरजेंसी नाफिज। चीफ इंजीनियर सेवरेज आफ्ताब आलम चांडियो फोकल पर्सन। रेन इमरजेंसी नामजद। मॉनसून बारिशों के मौके पर तमाम अफसरान मुलाजिमीन की छुट्टियां मंसूख करने के अहकाम जारी। बारिशों से कबल तमाम नालों की सफाई की जाए। वाइस चेयरमैन वाटर बोर्ड, तमाम मशीनरी को हमा वक्त तैयार रखा जाए। अफसरान को अमला और मशीनरी समेत तैयार रहने के अहकाम जारी। महकमा एक्साइज सिंध की रोड चेकिंग मुहिम शुरू। मुहिम का मकसद टैक्स नाहिंदगान गाड़ियों के मालिकान से टैक्सेस की वसूली है। रोड चेकिंग मुहिम सूबे भर में जारी।
آج روڈ چیکنگ مہم کا پہلا دن ہے۔ کراچی میں 37 مقامات پر چیکنگ ٹیمیں کام کر رہی ہیں۔ پہلی مرتبہ موقع پر ہی ٹیکس جمع کروانے کی سہولت فراہم کی جا رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سے وفاقی وزیر برائے اینٹی نارکوٹکس شاہزین بگٹی کی ملاقات۔ ANF پولیس اور ایکسائز کی منشیات فروشوں کے خلاف مشترکہ کارروائیوں کا فیصلہ۔ جیلوں اور اسپتالوں میں نشے کے عادی افراد کی بحالی کے لیے یونٹس قائم کرنے پر اتفاق۔ تعلیمی اداروں میں آگاہی مہم شروع ہوگی۔ نارکوٹکس کیس کو الگ عدالت میں چلانے پر بھی غور۔ الگ اسپیشل پروسیکیوٹر رکھنے کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا کہنا تھا کہ وفاقی حکومت سرحدوں پر سختی کرے گی تو منشیات کی نقل و حرکت رکے گی۔ شاہزین بگٹی نے کہا بین الصوبائی اور بین الاقوامی سرحدوں پر نگرانی بڑھا رہے ہیں۔ فیڈرل بی ایریا میں عیسیٰ گوشت کے خاتمے سے متعلق عدالت کا بڑا فیصلہ۔ ہائی کورٹ کا عیسیٰ گوشت سے متعلق اپنا فیصلہ واپس یا معطل کرنے سے انکار۔ عیسیٰ گوشت ختم کر کے رفائی پلاٹس بحال کرنے کی ہدایت۔ لگتا ہے انتظامیہ ایک رفائی پلاٹ بھی واگزار نہیں کروا پائے گی، یہاں کچھ بھی نہیں ہوگا۔ جسٹس حسن اظہر کی ریمارکس۔ سندھ حکومت سے عیسیٰ گوشت متاثرین سے متعلق پالیسی طلب۔ 15 برس بیت گئے، راشد منہاس روڈ کی گرین بیلٹ آباد نہ ہو سکی۔ گرین بیلٹ پر تعینات محکمہ باغات کا عملہ غائب۔ جوہر مورتا UPUBL سپورٹس کمپلیکس گرین بیلٹ پر کچرے کے ڈھیر۔ 1 سال قبل لگائے گئے پودے بھی پانی نہ ملنے پر جل گئے۔ گرین بیلٹ پر گھاس ہے اور نہ ہی ماحول دوست درخت۔ وزیر آبپاشی سندھ جام خان چورو نے سندھ میں پانی کی کمی کا ذمہ دار سیکریٹری آبپاشی پنجاب کو قرار دے دیا۔ کہا کہ وفاق کے خلاف پانی کے مسئلے پر سازش ہو رہی ہے۔ سندھ کو کم پانی دیا جا رہا ہے، سندھ پانی کے لیے بلک رہا ہے۔ سندھ میں پانی چوری کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ وفاق سازش کو بے نقاب کرے۔ جامعہ کراچی کی موجودہ سیکیورٹی معاملات پر پیش رفت۔ چند روز سے بند کینٹینز آج کھول دی گئیں۔ سیکیورٹی ایڈوائزر محمد زبیر کے مطابق معاہدہ ختم ہونے کے بعد بنیاد پر جامعہ کینٹینز بند کی گئی تھیں۔ سندھ ہائی کورٹ میں نون لیگی وکیل وقار شاہ کے قتل کیس میں اپیل۔ اسحاق بوبی کی سزائے موت کے خلاف اپیل مسترد۔ عدالت نے مجرم کی سزائے موت کو عمر قید میں تبدیل کر دیا۔ اسحاق کو امجد صابری قتل سمیت دیگر کیسز میں بھی سزا ہو چکی ہے۔ PTI سے IMF اور فیٹف سے جان چھڑانے کی بات کی تھی، انہوں نے گردن تک پھنسا دیا۔ متحدہ رہنما خواجہ اظہار کے سابق اتحادی PTI سے گلے شکوے۔ کہا غلطیاں سب سے ہوئیں، ایک شخص خود کو ٹھیک اور باقی کو غدار قرار دے یہ نہیں چل سکتا۔ سابق اتحادی ملک کو عدم استحکام کی طرف لے کر جا رہے ہیں۔ 4 سال سے ملک کی معیشت ٹھیک نہیں، سب کو مل کر معاشی مسائل حل کرنا ہوں گے۔ لیگی رہنما شاہد حقان عباسی کی میڈیا سے گفتگو۔ کہا 2018 اور آج کی معیشت کا موازنہ کر لیں، عمران خان حکومت کی خرابیوں کو دور کرنے کی کوشش کریں گے۔ کوشش ہے IMF سے معاہدوں کا بوجھ عوام پر کم پڑے۔